अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साउथ पंजाब डिजिटल के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान रुकैया भक्त। नाज़रीन, आए रोज़ हमें ये खबरें सुनने को मिलती हैं कि फितनातुल ख़वारिज किसी न किसी बहाने से हमारे मुल्क पर हमला करते रहते हैं। ऐसे ही गुज़िश्ता रोज़ पंजाब के पीके के बॉर्डर पर फितनातुल ख़वारिज ने हमला किया, जिसका हमारी पुलिस, रेंजर, सीटीडी ने डट कर मुकाबला किया। तौसा से हमारे रिपोर्टर अजमत बुज़दार मौजूद हैं, उनसे जानते हैं तौसा की सूरत हाल के बारे में। अस्सलाम वालेकुम अजमत साहब। जी वालेकुम सलाम मैम। अच्छा अजमत, मुझे ये बताइएगा, जहाँ ये वाक़या पेश आया उस इलाके का मोहल्ले वकू तो ज़रा मुझे बताएं। जी बिल्कुल, तौसा शरीफ का ये इलाका है जिस पर जो कि KPK से मुल्हिका इलाका है, सरहदी इलाका है। ये तकरीबन कुछ इसका हिस्सा यहाँ पे मैदानी है और कुछ पहाड़ी इलाका है। ये इसका एक हिस्सा पंजाब में है और दूसरा हिस्सा KPK में है। यहाँ पे 2 चेक पोस्ट हैं। अच्छा। जो कि वहवा का इलाका है, थाना वहवा के एरिए में दोनों चेक पोस्ट आते हैं। एक चेक पोस्ट हज़रत उमर फ़ारूक है और दूसरा चेक पोस्ट है यहाँ पे लखानी का। एक बॉर्डर मिलिट्री पुलिस के अंडर है जबकि दूसरा पंजाब पुलिस के अंडर है। ये वो इलाका है जहाँ पर अक्सर दहशतगर्द कोशिश करते हैं, जहाँ पे हमला आवर होने की कोशिश करते हैं। ये इलाका इंतहाई यहाँ पे, क्योंकि ऐसा इलाका है, वीरान इलाका है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो गुज़रगाहें हैं, अब पुलिस ने और रेंजर्स ने इसका कंट्रोल संभाल लिया। इससे पहले जहाँ पे ये लोग आसानी से आते जाते थे। ये बिल्कुल एक वीरान सा इलाका है जहाँ पे बहुत ही कम आबादी है इस इलाकों में, और पंजाब और KPK से मुल्हिक ये इलाका शुमार होता है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि दहशत गर्दों के पास कौन सा असला जो है वो मौजूद था? दहशत गर्दों के पास क्योंकि जदीद असला होता है, जिसमें रॉकेट लॉन्चर भी होते हैं और दूर से मार करने वाले कलाशनकोव्स और दीगर असला होता है। ये दूर से फायरिंग करते हैं, जिसकी वजह से ये कोशिश करते हैं कि किसी तरह ये पंजाब में दाखिल हो सकें। जब ये पहाड़ी इलाकों क्रॉस करके जब मैदानी इलाकों में दाखिल होते हैं तो यहाँ पे 2 पंजाब के 2 चेक पोस्ट हैं। इनको यहाँ पे कोशिश करते हैं कि सबसे पहले इनको निशाना बनाएं, उसके बाद वो पंजाब में दाखिल हों। लेकिन यहाँ पे पंजाब और सिक्योरिटी फोर्स, पंजाब पुलिस और सिक्योरिटी की फोर्सेस की वजह से ये हमेशा जदीद असले के बावजूद, चाहे उनके पास रॉकेट लॉन्चर भी हों, वो उसमें नाकाम ही रहे हैं। अच्छा अजमत साहब, मुझे ये बताइएगा इसमें कौन कौन सी फोर्सेस शामिल थी? जी बिल्कुल, इसमें फोर्सेस के हवाले से अगर हम बात करें तो जहाँ पे पंजाब पुलिस और बॉर्डर मिलिट्री पुलिस तो वैसे ऑलरेडी इनके चेक पोस्ट हैं, वो मौजूद रहते हैं। लेकिन जहाँ पे रेंजर्स को खुसूसी तौर पर तैनात किया गया है, जो कि तिरमन में तैनात है चेक पोस्ट, जो कि इंडस हाईवे के साथ मुल्हिक है। जबकि दूसरा जो एरिया है जहाँ पे लखानी और जंगी चेक पोस्ट पर, और ये हज़रत उमर फ़ारूक चेक पोस्ट भी कहलाते हैं, तो यहाँ पे रेंजर्स अब तैनात की गई है। जो ही जब ये दहशतगर्द जहाँ पे दाखिल होते हैं तो रेंजर्स बहुत जल्दी पहुँच जाती है। और यहाँ पे क्योंकि करीब यहाँ पे रेंजर्स मौजूद है, तो सबसे पहले जब रेंजर वाले जहाँ पे आते हैं, कार्रवाई करते हैं, तो हमेशा दहशतगर्दों को उनकी वजह से पसपाई अख्तियार करनी पड़ी है। हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो यहाँ पे फितनाल ख़वारिज के सामने सीसा पिलाई दीवार बने हुए हैं, और बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में रेंजर्स, पाक फ़ौज के जवान जहाँ पे उनका ना सिर्फ मुकाबला कर रहे हैं बल्कि उनको शिकस्त फास से दो चार कर रहे हैं। इस वक्त अगर हम बात करें यहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस की, तो उनके हौसले काफ़ी जवान हैं, जिसकी वजह से ये नाकाबिले शिकस्त बन चुकी हैं। जितनी दफ़ा भी इन फितनों ने सर उठाया है, इन दहशत गर्दों को हर दफ़ा कुचल दिया गया है। 20 से ज़ायद मरतबा ये लोग जहाँ पे हमलावर हुए हैं, लेकिन कभी भी इनको जहाँ पे कामयाबी नहीं हुई। 20 से ज़ायद जब मरतबा जब जहाँ ये दाखिल होने की कोशिश करते रहे, तो जहाँ पे हमारे जवानों ने डट कर उनका मुकाबला किया। इनका ना सिर्फ डट कर मुकाबला किया बल्कि इनको काफ़ी जानी और माली नुकसान भी उठाना पड़ी। मुझे ये बताइएगा अजमत के इस वाक़े में कितने दहशतगर्द जो है वो हलाक हुए हैं? जितनी बार उन्होंने पंजाब में दाखिल होने की कोशिश की है, तो हर दफ़ा इनको नाकामी का सामना करना पड़ा है। सिर्फ नाकामी का सामना नहीं करना पड़ा, बल्कि जहाँ पे इनको जानी और माली नुकसान हुआ है, जो कि बहुत ही ज़्यादा हुआ है, जिसको वो तकरीबन ख़ुद ही हर बार तस्लीम कर चुके हैं। और गुज़श्ता हफ्तों में अगर हम बात करें तो 4 दहशतगर्द जहाँ पे मारे गए हैं। कल के दिन भी जहाँ पे जब इन्होंने हमला किया था तो इनके 2 दहशतगर्द मारे गए थे। इससे पहले जहाँ पे उनके 2 दहशतगर्द मारे गए थे, और इससे पहले अगर हम बात करें तो दर्जन से ज़ायद जहाँ पे इनके दहशतगर्द जिन्होंने जहाँ पे दाखिल होने की कोशिश की, हर दफ़ा उनको नाकामी का सामना करना पड़ा और उनको जानी और भारी माली नुकसान उठाना पड़ी। जी।
یعنی پولیس اور رینجرز کافی ٹائم سے ان کا مقابلہ کرتے آ رہے ہیں؟ جی یہ بالکل تقریباً 1 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے جہاں پہ یہ مسلسل ان کا نہ صرف مقابلہ کر رہے ہیں بلکہ ان کے آگے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کے کھڑے ہوئے ہیں، اور جوانوں کے جو حوصلے ہیں وہ کافی بلند ہیں۔ جب بھی جہاں پہ حملہ آور ہوتے ہیں ان کو شکست کا سامنا کرنا ہی پڑ رہا ہے۔ اچھا مجھے بتائیے گا کہ اس واقعے میں پولیس کے کتنے اہلکار زخمی ہوئے ہیں؟ جی پولیس کو ابھی تک کوئی جانی نقصان کا سامنا نہیں کرنا پڑا، لیکن کل جب انہوں نے حملہ کیا تھا تو پولیس کے 2 جوانوں کو معمولی چوٹیں آئی تھیں، جس میں ان کو ہسپتال جب جہاں پہ لایا گیا تو جہاں پہ مقامی لوگوں کا جذبہ دیدنی تھا، اور پولیس کے جوان جو کہ دہشت گردوں سے جب لڑ کر آئے تھے، جب ان کو ہسپتال لایا گیا وہ پیغام دے رہے تھے کہ وہ کبھی بھی کسی موقع پر بھی یہاں پہ ان دہشت گردوں کے ہاتھوں شکست نہیں کھائیں گے۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ دہشت گردوں کی نقل و حرکت کے بارے میں پولیس کو کیسے معلوم ہوا؟ جی بالکل، یہاں پہ پولیس کے پاس کیونکہ تھرمل پاورفل کیمرے لگائے گئے ہیں جو کہ دور سے دہشت گردوں کی نشاندہی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جب دہشت گرد اس میدانی اور پہاڑی علاقے میں ظاہر ہوتے ہیں تو اس کے فوراً بعد پولیس کی جانب سے کارروائی کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے یہ ہمیشہ پسپا رہے ہیں سیکورٹی فورسز کو۔ جب سے یہ کیمرے تھرمل پاور کیمرے جو کہ دور سے نظر آنے والے کیمرے ہیں، جو جہاں پہ دہشت گرد ان میں کلیئر نظر آتے ہیں، ان کی ایکٹیویٹیز جہاں پہ صاف ظاہر ہوتی ہے، جب ان کے خلاف جہاں پہ یہ اسلحہ کے ساتھ جہاں پہ ظاہر ہوتے ہیں تو پولیس اور جہاں پہ رینجرز کے جوان حرکت میں آتے ہیں، اور وہی سے ان کے خلاف کارروائی کا آغاز کیا جاتا ہے۔ اور ان کیمروں کا کافی فائدہ ہوا ہے جہاں پہ جو سرحدی علاقہ ہے ان کے استعمال سے، کیونکہ یہاں پہ دور میدانی علاقہ ہے، یہاں کے کوئی بڑے مکانات نہیں ہیں راستے میں، تو اس کی وجہ سے ان کیمروں کا فائدہ یہ ہو رہا ہے کہ جہاں پہ دہشت گردوں کے جتنے بھی حملے ہوئے ہیں وہ پسپا ہی ہوئے ہیں۔ اچھا یہ جو آپ نے کیمراز کے بارے میں ہمیں بتایا یہ تو بہت اچھا اقدام ہے، تو ہمیں اس کے بارے میں تھوڑا سا ایکسپلین کیجیے گا، یہ کیمرے کب سے لگائے گئے ہیں؟ 6 سے 7 مہینے ہو گئے ان کیمروں کو یہاں پہ 2 چیک پوسٹوں پر لگایا گیا ہے، جن میں چیک پوسٹ لکھانی اور جنگی ہیں۔ ان چیک پوسٹوں پر کیونکہ ہمیشہ دہشت گردوں نے متعدد بار حملے کیے ہیں، جب سے یہ حملے شروع ہوئے اس کے بعد جہاں پہ IG پنجاب نے اس علاقے کا خود دورہ کیا اور سب سے پہلے جہاں پہ تھرمل کیمروں کی منظوری دی، جس کے بعد جب سے یہ کیمرے لگے ہیں اس کے بعد فورسز کو کافی ان کا فائدہ بھی ہوا ہے۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ پولیس کی طرف سے مزید کیا کارروائی کی گئی ہے؟ جی پولیس کی جانب سے کیونکہ مسلسل کارروائیاں جاری ہیں، اکثر و بیشتر جہاں پہ دہشت گرد آ کر حملہ آور ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے پولیس کی نفری اور رینجرز کی نفری جہاں پہ بڑی تعداد میں تعینات ہے۔ جب بھی جہاں پہ یہ کارروائی کرتے ہیں تو جہاں سب سے پہلے جو قریبی علاقے ہیں وہاں پہ سرچ آپریشن کیا جاتا ہے، جو ان کے کبھی ہمدرد نظر آتے ہیں یا ان کے ساتھ رابطوں میں جو لوگ رہتے ہیں ان کو حراست میں لیا جاتا ہے، سرچ آپریشن کا آغاز ہوتا ہے، اور ان گزرگاہوں پر خاص طور پر جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں ان کی ناکہ بندی کی جاتی ہے، ان کو چیکنگ کا عمل تیز کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے دہشت گرد اور ان کے ہمدرد جہاں پہ 20 حملے کرنے کے باوجود ناکام ہی رہے ہیں۔ مزید پولیس کی طرف سے کیا اقدامات جو ہیں وہ اٹھائے جا رہے ہیں اب؟ جی پولیس اور رینجرز کے جوان ان کے حوصلے کافی جوان ہیں، اور دہشت گردوں کے آگے جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جہاں پہ سیسا پلائی دیوار بنے کھڑے ہوئے ہیں، تو ان کے جو اقدامات ہیں وہ شاندار ہیں۔ جہاں پہ اب پولیس کی جانب سے جو جوان ہیں ان کو جدید اسلحہ بھی فراہم کر دیا گیا ہے، سیکورٹی فورسز کے پاس اب اسلحہ جدید ہے، جس کی وجہ سے دہشت گردوں کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس سے پہلے پنجاب پولیس کے پاس اسلحہ نہیں تھا، جہاں پہ بیک اپ پہ یہاں پہ رینجرز نہ ہونے کی وجہ سے ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ اب جب بھی یہ دہشت گرد حملہ آور ہونے کی کوشش کرتے ہیں تو جدید اسلحہ سے نہ صرف ان کا مقابلہ کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی جہاں پہ فوراً رینجرز کے جوان بھی پہنچ جاتے ہیں، جو جوابی کارروائی کر کے ان کے ہر حملے کو پسپا کر دیتے ہیں۔ چلیں عصمت، آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمیں توسا کی صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، فتنۃ الخوارج تو اپنی چالیں چلنے میں ناکام ہو ہی رہے ہیں، کیونکہ ہماری پولیس، ہماری رینجر، سیکیورٹی ادارے بھرپور ان کا مقابلہ کر رہے ہیں، لیکن ایسا نیشن ہماری کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنی سیکیورٹی اداروں کے ساتھ کھڑے رہیں، ان کی چالوں کو مزید ناکام بنائیں۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان رقیہ بخت کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔